अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है, कैसे हैं जनाब? सब ठीक ठाक खैरियत से? मैं बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और जी हम मौजूद हैं उर्दू की क्लास में। आज हम बात करेंगे किस चीज़ पे? जी हम बात करेंगे आज अपनी किताब के सबक नंबर 16 पे, बाब नंबर 16 जिसका नाम है चकोर। बात करेंगे या रीडिंग करेंगे? जी हाँ, क्यों? क्योंकि आपने तो अभी तक पढ़ा ही नहीं है सबक। मुझे याद आ गया कि जनाब पिछली क्लास में मैंने ये सबक पूरा पढ़ के सुनाया था, आपकी बारी तो बाकी है, अभी आपने अभी सबक की पढ़ाई की ही नहीं। तो आज की क्लास में आप मेरे साथ मिलके इस सबक की पढ़ाई करेंगे। तो जल्दी से किताब खोल लीजिए और आ जाइए पेज नंबर 75 और 76 पे। तो हम देखेंगे यहाँ पे क्या है और आज आप पढ़ेंगे मेरे साथ। चलें फिर पढ़ाई शुरू करें। चलिए जनाब हम पढ़ते हैं और हम शुरू करेंगे अपनी किताब का सबक चकोर। तारुफ से शुरू करेंगे, ठीक है? तो चलिए अपनी फिंगर्स रखिए, आहिस्ता आहिस्ता साथ साथ पढ़िए। तारुफ, खूबसूरत और जिंदा दिल परिंदा चकोर हिमालय के जुनूबी पहाड़ों में पाकिस्तान से नेपाल तक पाया जाता है। ये पहाड़ी सिलसिला पाकिस्तान के शुमाली इलाकों आज़ाद जम्मू कश्मीर, हिंदुस्तान के 2 सूबों हिमाचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश और नेपाल में वाक़ है। चकोर का घोंसला मादा चकोर ही बनाती है और ये अमूमन किसी नाहमवार और बिल्कुल सीधी खड़ी हुई चट्टान में उगी हुई झाड़ियों और पत्तों वगैरह में छुपा हुआ होता है। घोंसला बनाने की निशानदेही ह्यूम और मार्शल ने यूं की है कि ये अपना घोंसला किसी सीधी खड़ी हुई चट्टान की जड़ में नाहमवार जगह पर किसी उभरे हुए पत्थर के नीचे या झाड़ियों में छुपाकर बनाती है। ये घोंसला पत्तों और तिनकों वगैरह से बना हुआ होता है और ये चीज़ें ये खुद ज़मीन से या झाड़ियों वगैरह से कुरेद कर निकाल लेते हैं। पढ़ रहे हैं साथ? शाबाश, आगे पढ़ते हैं। इसके घोंसले में अंडों की तादाद 8 से 14 तक भी हो सकती है, लेकिन ज़्यादातर 10 या 11 अंडे ही मिलते हैं। इनमें से जंगल में हर घोंसले से 1 या 2 चकोर ही 6 माह की उम्र को पहुंच पाता है। सिर्फ मादा चकोर ही अंडे सेती है। 26 दिन बाद एक साथ अंडों से बच्चे निकलते हैं और घोंसले में नन्ही चोंच वाले परिंदों की भरमार हो जाती है। चकोर की जोड़ी चूज़ों के लिए ग़िज़ा प्रोटीन की वाफिर मक़दार में दस्तयाबी को मुमकिन बनाती है और नर चकोर अफ़ज़ाइश नस्ल के पूरे दौरानिए में अंडे सेने और अंडों से निकलने वाले चूज़ों की हिफाजत करने में मादा चकोर की मदद करता है। आगे पढ़े, चलिए पढ़ते हैं। घोंसला साजी का अमल परिंदे की अफ़ज़ाइश नस्ल का इब्तिदाई मरहला और पहली ज़रूरत है और ये चूज़ों की ज़िंदगी की बका के लिए लाजमी है। इंसानों के अमल दखल या किसी और वजह से अगर इन्हें अपना रिहायशी इलाका तब्दील करना पड़े तो इस तब्दीली की वजह से इनके घोंसले की बनावट और वो चीज़ें जिनसे ये घोंसला बनता है
تبدیل ہو جاتی ہیں۔ جنگل میں اس پرندے کے بارے میں جاننا انتہائی مشکل کام ہے۔ آزاد جموں کشمیر میں چکور بڑی تعداد میں بستے ہیں۔ نہ صرف پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں چکور کے گھونسلہ بنانے، اس کی رہائش اور اس کی افزائش نسل پر کوئی کام نہیں ہوا ہے۔ موجودہ کام اس سمت میں پہلا قدم ہے اور اس کا مقصد اس کم ہوتی ہوئی نایاب نسل کے پرندے کی رہائش اور افزائش کے بارے میں زیادہ سے زیادہ جاننا ہے۔ چلیے اب آ جائیے پیج نمبر 77 پہ۔ اشیاء اور طریقہ کار۔ چکور کے رہائشی علاقوں اور اس کی گھونسلہ بنانے کی جگہوں کے مطالعے کے دوران بہترین نتائج اخذ کرنے کے لیے لوگوں سے رابطے کیے گئے۔ مثلاً مقامی لوگوں، پرندوں کا شکار کرنے والوں اور پرندے پالنے والوں سے ملاقات کر کے معلومات اکٹھی کی گئی۔ ان علاقوں کا مکمل جائزہ لیا گیا۔ انڈے دینے اور انڈوں پر بیٹھنے کے ساتھ ساتھ دیگر دستیاب معلومات کی بھی ان لوگوں کی موجودگی میں تصدیق کی گئی۔ یہ پرندہ شرمیلا ہے اور اسے تلاش کرنا مشکل ہے، خصوصاً افزائش نسل کے موسم میں، جب اس کی مادہ انڈے دینے کے قریب ہوتی ہے اور اس کی گھونسلہ بنانے کی جگہوں تک پہنچنا مشکل ہوتا ہے، کیونکہ یہ جھاڑیوں کی موٹی تہ میں چھپا کر بنائے جاتے ہیں اور بعض اوقات ان کا رنگ اپنے ارد گرد سے اتنی مطابقت رکھتا ہے کہ سامنے ہوتے ہوئے بھی انہیں پہچاننا مشکل ہوتا ہے، اور بعض اوقات ان کے گھونسلے کھڑی چٹانوں اور ایسی جگہوں پر ہوتے ہیں جہاں انسان کا پہنچنا تقریباً ناممکن ہوتا ہے۔ چلیے ہم اس سبق کی پڑھائی یہیں پہ روک لیتے ہیں۔ اب جلدی سے پینسل لیجئے، کچھ الفاظ ہم انڈر لائن کریں گے۔ سب سے پہلے انڈر لائن کیجئے پیج نمبر 75 پہ خوبصورت، خوبصورت۔ پھر کیجئے پہاڑی سلسلہ، پہاڑی سلسلہ۔ اب کی آ جائیے پیج 76 پہ اور انڈر لائن کیجئے جھاڑیوں، جھاڑیوں۔ اس کے بعد انڈر لائن کیجئے کرید، کرید، اور پھر انڈر لائن کریں گے دستیابی، دستیابی، اور پھر انڈر لائن کیجئے افزائش نسل، افزائش نسل۔ اس کے بعد گھونسلہ سازی، گھونسلہ سازی، عمل دخل، عمل دخل، اور پھر کیا کریں گے انڈر لائن؟ رہائش، رہائش، ایک لفظ اور نایاب نسل، نایاب نسل۔ ٹھیک جی، تو اب کیا کام کرنا ہے؟ پہلی چیز کہ آپ کو جو الفاظ انڈر لائن کیے ہیں ابھی ہم نے، ان کی بہترین سے لکھنے کی مشق کریں گے، اس کی تصویر ٹیچر کو بھیجیں گے، ساتھ ساتھ ریڈنگ کی پریکٹس کریں گے، سبق کی پڑھائی کی مشق کریں گے، وائس ریکارڈنگ بنائیں گے ریڈنگ کرتے ہوئے اور وہ بھی ٹیچر کو بھیجیں گے۔ تو چلیں آپ یہ سارا کام کیجئے مکمل، میں ملوں گی انشاءاللہ آپ سے اگلی کلاس میں۔ اللہ حافظ۔ Thank you.